अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। उम्मीद है आप लोग सब बढ़िया होंगे। एक और वीडियो लेंगे आपके लिए हाजिर हूँ। हमारे तारिक जमील साहब के ज़बानी ये बयान है जिसमें क्या ही कहा गया, हर चीज़ में ये कहा गया है, चाहे कुरान हो चाहे हदीस में हो। उन्होंने अपने बयान में भी ये बात कही है, दुनिया जो है वो धोखे का घर है। हमारे अल्लाह ने भी बार बार हमें ये हर चीज़ में दिखाया है कि दुनिया के पीछे दीवानी मत हो जाओ, क्योंकि दुनिया तो ज़्यादा रहनी है नहीं। क्योंकि दुनिया अदुनिया मतलब कली, दुनिया ख़त्म होने वाली है, ये दुनिया परमानेंट नहीं रहने वाली है। तो इसी के ऊपर हम एक बयान लेके आए हैं। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा। लाइक शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ज़्यादा देरी न करते चलिए वीडियो शुरू करते हैं। एक और हदीस से याद आई, यूशिकुल उममन तदा अलैकुम कमा तदा अल आकिलतु इला क़सअतिहा। एक दिन आएगा मेरी उम्मत को ऐसे तकसीम करेंगे गैर जैसे दस्तरखान पे रोटी तकसीम की जाती है, टुकड़े टुकड़े करके। तो सहाबा ने पूछा, अब मिन क़िल्लतिन नहनु यौमइज़िन या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह क्या हम उस दिन थोड़े होंगे? हम कहा ला अंतुम यौमइज़िन कसीर, तुम बहुत ज्यादा होगे। वलाकिन्नकुम गुसा, उनका गुसा इस्सैल, तुम बारिश के तूफानी पानी के ऊपर जो तिनके तैर रहे होते हैं, तुम ऐसे तिनकों की तरह बेहैसियत और बेकीमत होगे। और वला यक़ज़िफ़न्न फ़ी क़ुलूबिकुमुल वहन, और अल्लाह तुम्हारे दिलों में वहन डाल देगा। तो साहब ने पूछा, या रसूलल्लाह वहन क्या है? का हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत, दुनिया के गुलाम बन जाओगे, दुनिया के बंदे बन जाओगे और मौत से डरने लग जाओगे। भला मौत तो अल्लाह की मुलाकात है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास इज़राइल आ गई, चलो जी। तो वो कहने लगे, भला कभी खलील भी खलील को मारता है? तो वो इज़राइल वापस गए, कहा जी वाह, इब्राहिम तो ये कह रहे हैं। कहा अच्छा उससे कहो कभी खलील भी खलील के मिलने से रुकता है? तो उन्होंने कहा जी ऊपर से तो यही जवाब है, कहा जल्दी कर ले जा ले जा। मुसलमान के लिए तो अल्लाह की कसम, अगर अल्लाह राजी है तो मौत से खूबसूरत तोहफा कोई नहीं, मौत से खूबसूरत पैगाम कोई नहीं। अगर अल्लाह नाराज है फिर तबाही है। उमर बिन अब्दुल अजीज उस तख्त पे बैठे जिस पे बनु उमैया के जालिम हुक्मरान बैठे थे, अब्दुल मलिक बिन मरवान, फिर वलीद बिन अब्दुल मलिक, फिर सुलेमान बिन अब्दुल मलिक, और चौथे उमर बिन अब्दुल अजीज। अब्दुल मलिक इनके सगे चचा थे। उमर बिन अब्दुल अजीज और अब्दुल मलिक भाई थे, मरवान के बेटे थे। तो उमर बिन अब्दुल अजीज ने 2.25 साल हुकूमत की और 3 बर्रे आज़म में ज़कात लेने वाला कोई ना बचा। 3 बर्रे आज़म पे हुकूमत थी, जनूबी फ्रांस से लेकर शुमाली अफ्रीका तक और मुल्तान तक उस बंदे का झंडा लहराता था। और 3 बर्रे आज़म में ज़कात लेने वाला कोई ना बचा कि पहले खजाना अपना समझ के लूटते रहे और उन्होंने खजाने को अमानत समझ के इस्तेमाल किया। तो वो उन्होंने बुलाया शाम के काजी रजा को, कहने लगे देखो अब्दुल मलिक मेरे चचा मरा था तो मैं उसकी कब्र में उतरा था तो उसके चेहरे का रंग काला स्याह हो गया था और उसका चेहरा किबले से यूं हो गया था, और अब्दुल मलिक की ये जगह सुर्ख थी सेब की तरह। फिर मैंने वलीद को कब्र में उतारा, वो उसकी कफन की गिरा खोल के देखा तो उसका चेहरा इधर था और काला स्याह था। फिर मैंने सुलेमान को कब्र में उतारा तो उसके चेहरे को देखा तो काला स्याह था और किबले से हटा हुआ था। बल्कि सुलेमान की डेड बॉडी जब कब्र के करीब गई, हम कब्र में उतारने के लिए कोई रुमाल लाता है, कोई इधर उधर हरकत करते हैं, तो उसकी बॉडी ऐसे से हिलने लगी। तो उसके बच्चों ने कहा हमारा अब्बा जिंदा है। उमर बिन अब्दुल अजीज ने फरमाया जिंदा नहीं, कब्र का अजाब शुरू हो चुका है। और ये इन तीनों का जुर्म क्या था? जालिम थे, बददियानत थे, कौमी खजाने को जाती मिल्क बना लिया था। ये क्या समझते हैं हुक्मरान के ये मजे करेंगे? इन सब के हाथ ऐसे बंधे होंगे क़यामत के दिन। ये जितने जज साहिबान हैं
یہ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمیں بڑی اعلیٰ پوسٹ ملی ہوئی ہے، ان کے قیامت کے دن ہاتھ یہاں بندھے ہوئے ہوں گے. پھر اللہ پوچھے گا بتا تجھے جو حکمران بنایا تھا تو نے کیا کیا میرے بندوں کے ساتھ. اگر وہ جواب دے سکا تو اس کے ہاتھ چھوڑ دیے جائیں گے، ورنہ انہی بندے ہاتھوں کے ساتھ جہنم میں گر جائے گا. اور قاضی سے اللہ پوچھے گا ہاں کیا فیصلے کیے تھے، کتنے ظلم کے فیصلے کیے تھے، کتنے عدل کے فیصلے کیے تھے. اگر وہ عدل کے فیصلوں میں کامیاب ہو گیا تو ہاتھ چھوڑ دیے جائیں گے اور جنت میں چلا جائے گا. اگر ظلم کے فیصلے کرتا مر گیا تو انہی بندے ہاتھوں کے ساتھ آگ میں چلا جائے گا. بھائیو آخرت بھی ہے، بھائیو صرف دنیا نہیں ہے، آخرت بھی ہے. ٹک ہرس و ہوس کو چھوڑ میاں، مت دیس بدیس پھرے مارا. قزاق اجل کا لوٹے ہے، دن رات بجا کر نکارا. کیا بدیا بھینسا بیل شتر، کیا گونی پلہ سر بارا. کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا. سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاد چلے گا بنجارا. یہ تو رہنے کی دنیا نہیں ہے. الدنیا ثلاثۃ ایام. میرے نبی فرماتے تھے میں پاؤں اٹھاتا ہوں تو رکھنے کی امید نہیں ہوتی، سانس اندر لے جاتا ہوں تو باہر نکالنے کی امید نہیں ہوتی. تو بھائیو اللہ کے واسطے اپنی آخرت کا سودا نہ کرو. دنیا کا سودا کرنا پڑے تو کر دو. کیوں حسین ذبح ہو گئے 72 سمیت، 16 اہل بیت اور باقی جان نثار، کیوں اتنا قیمتی خون ذبح ہو گیا؟ کہ ایک طرف دنیا تھی ایک طرف آخرت تھی. انہوں نے آخرت کو گلے لگایا، نیزوں پہ سر چڑھ گئے. عاشق کا جنازہ ہے ذرا دھوم سے نکلے، محبوب کی گلیوں سے ذرا گھوم کے نکلے. چڑھ گئے نیزوں پر اور یزید نے دنیا بنا لی، آج تک لعنت پڑ رہی ہے. تو بھائیو میں ساری قوم کو ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں ہم مل کے اب توبہ کریں اور ہم ایک ایمان، اس کے بعد نماز کوئی نہ چھوڑ، نماز کی پابندی کریں. ہماری قوم میں نماز بہت کم ہے. ہمارے کے پی کے علاقے میں نمازی ہیں لیکن وہاں سود بہت زیادہ ہے. لوگ سود پہ دیتے ہیں اور بہت ظلم کرتے ہیں. نمازی ہیں لیکن سود نہیں چھوڑتے ہیں، تو یہ ان کے لیے بہت بڑی تباہی بن جائے. 2 آدمیوں پہ زبردست عذاب آنے والا ہے. 2 آدمیوں پہ. امت مسلمہ میں 2 قسم کے لوگوں پر سب سے شدید عذاب ہوگا. ایک سود کھانے والا دینے والا نہیں، کھانے والا، سود لینے والا، اور ایک ناحق قتل کرنے والا. ان دونوں کے لیے سب سے خوفناک عذاب ہے جہنم کا اہل ایمان میں سے. زانی شرابی کے لیے وہ عذاب نہیں ہے جو سود کھانے والے اور قتل کرنے والے کے لیے. تو نماز پڑھو، ساری قوم سے کہتا ہوں نماز پڑھو. اللہ نے رزق دیا ہے، زکوٰۃ دو. قرآن پڑھو، اللہ کے واسطے قرآن پڑھو، اللہ کے نبی کی سیرت پڑھو. علم حاصل کرو کہ میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے. میرا رب پہلی سطر ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، کہ میں رحمان و رحیم ہوں، کوئی سخت حکم نہیں سناؤں گا، آسان ہوں گے، کر لو، بڑا نفع رہے گا. قرآن پڑھو، نبی کی زندگی پڑھو، صحابہ کی زندگی پڑھو اور قرآن کو اپنا ورد بناؤ. تیسرا کلمہ، درود شریف، استغفار، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اپنا یہ ذکر بناؤ اور اپنے اخلاق کو بلند کرو. اپنے آپ سارے سیاسی لوگ بیٹھے ہیں لیکن میں نبی کی بات کروں گا. اپنی زبان کا بول میٹھا کرو. سب سے کہتا ہوں جتنے سن رہے ہیں زبان کا بول میٹھا کرو. میرے نبی کو پسند نہیں ہے شدت کے بول. اور ایک یہ بعد میں کہوں گا تو اپنی زبان کے بول میٹھے کر. میرے نبی نے فرمایا، میرے نبی سے پوچھا کہ یا رسول اللہ سب سے زیادہ جنت میں کیا چیز لے جائے گی؟ تو آپ نے فرمایا اچھے اخلاق اور تقوی سب سے زیادہ جنت میں لے جائے گی. تو اسی کے ساتھ ویڈیو ختم ہوتی ہے. امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئے گا. ایسے ویڈیو کے لیے سبسکرائب کریں، سپورٹ کریں. تب تک کے لیے